बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, बहुत बड़ी जो धमाकेदार खबर हमने कल आपके साथ शेयर की थी, उसके अगली किस्त आ गई है और वो मुफाहमती फार्मूला भी सामने आ गया है जो जर्नैलों और सियासतदानों के एक मसालहती ग्रुप के ज़रिए पेश किया गया है। और अब अंग्रेज़ी अखबार द न्यूज़ और दूसरे प्रिंट मीडिया और सोशल मीडिया के साथ साथ अब तमाम जो पूरी आलमी मीडिया में भी उसकी बाज़ सुनाई देना शुरू हो गई है। वो मुफाहमती फार्मूला क्या है, आज उसकी एक्सक्लूसिव तफसीलात आपके लिए हम लेकर आए हैं जो एक रिटायर्ड जज ने पेश की हैं। और इसके साथ साथ आज जो सुप्रीम कोर्ट में भी बहुत अहम दिन था और जो 6 जजेस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उनके ख़त के हवाले से आज खुद नोटिस केस, उसमें आज जो जजेस के रिमार्क्स थे उन्होंने भी ये जाहिर कर दिया है कि क्या अब लाइन ऑफ एक्शन तय हो चुकी है और अब आला अदलिया भी उसी की पैरवी में दलेराना फैसले करना शुरू कर देगी। जब तक नाज़रीन ऊपर से इशारा नहीं मिलता, हमारी अदालतें भी फैसले जो इंसाफ के मुताबिक नहीं करती। ये कोई अब छुपा हुआ राज नहीं रहा, ये ओपन सीक्रेट है, इसलिए अब हमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। इस हवाले से गुफ्तगू करते हुए आज की इस वीडियो में हम आपको काजी फायज ईसा की जो आज के रिमार्क्स हैं और गुफ्तगू है वो भी सुनवाएंगे। और जस्टिस मंसूर अली शाह ने तो आज कमाल कर दिया है, वो भी उनकी गुफ्तगू भी आज आपके गोशगुजार की जाएगी। इसके साथ साथ जो मुफाहमती फार्मूला है उसकी तमाम शिक्कें आपको हम तफसील के साथ बताएंगे। और एक और बड़ा नाज़रीन आज ये वाक़या पेश आया है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है, साबिक स्पीकर कौमी असम्बली, उन्होंने एक बड़ा धमाकेदार ऐलान कर दिया है और कहा है कि जो PTI है वो पंजाब में किसानों के एहतजाज में शामिल हो रही है। जो गंदम के मामले के हवाले से जो लूट मची है, 85 अरब रुपए का जो बहुत बड़ा स्कैंडल सामने आया है, उस हवाले से भी आज कुछ गुफ्तगू करेंगे। लेकिन जो जुल्म ढाया है ना नून लीग वालों ने किसानों पर, उसकी तो कोई मिसाल माजी में भी नहीं मिलती। इस पर भी आज थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे और बताएंगे कि किस तरीके से अवाम को तो लूटते ही हैं, सरकारी खजाने को और अवाम को और काश्तकारों को दोनों हाथों से लूटा जा रहा है। इसकी तफसील भी आपके लिए हम लेकर आए हैं। तो सबसे पहले चूंकि आज मामला अदालत में बहुत गर्मा गर्म रहा, तो अदालत से ही शुरू करते हैं। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा के रिमार्क्स की तरफ आने से पहले अब हम बात करते हैं जस्टिस मंसूर अली शाह के जो दबंग रिमार्क्स आए हैं उनकी। उन्होंने फरमाया कि आज सुनहरी मौका है, अदलिया पर दबाव और मुदाखलत को हमेशा के लिए ख़त्म किया जाए। जस्टिस मंसूर अली शाह। तो नाज़रीन, जो खबर हमने आपको दी थी कि जो मुफाहमत हो रही है, जो ग्रैंड फार्मूला तय हो रहा है दोस्त ममालिक चीन और सऊदी अरब की सालसी में, यही दोनों ममालिक गारंटर हैं। अब उस मुफाहमती फार्मूले के नतीजे में अब देखें कि जो सुप्रीम कोर्ट है वो किस तरीके से उसने अपनी लाइन ले ली है और कहा है जस्टिस मंसूर अली शाह ने कि आज सुनहरी मौका है, अदलिया पर दबाव और मुदाखलत को हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया जाए। और आप सोचें कि जिस वक्त, जिस लम्हे, जिस मरहले पर अदलिया पर दबाव और मुदाखलत हमेशा के लिए ख़त्म हो गई, उसी रोज़ फॉर्म 47 का ऊपर हाथ हो जाएगा और फॉर्म 45 का जो पलड़ा है वो भारी हो जाएगा और फॉर्म 47 का पलड़ा हल्का हो जाएगा। और जब तक आला अदालतें इंसाफ नहीं करती और मुदाखलत और दबाव को कबूल करती रहेंगी, फॉर्म 47 का पलड़ा भारी रहेगा जो इस वक्त जारी है और फॉर्म 45 जो है उसका पलड़ा हल्का रहेगा। तो ये जो आज के ताज़ा तरीन रिमार्क्स हैं वो भी हमारी कल की ब्रेकिंग न्यूज़ की तस्दीक कर रहे हैं, जिसमें हमने आपको बताया था कि जो मामला तय हो गए हैं सऊदी अरब की और चीन की दोस्ताना मुदाखलत के बाद, अब उन पर अमल दरामद आला अदालतों के जरिए करवाया जाएगा। और आज उसकी ये पहली किस्त आ गई है जो अभी हम आपके सामने लेकर आए हैं और अभी हम आपको पढ़कर सुनवाते हैं। नाज़रीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के मुबैना मुदाखलत के खिलाफ खत से मुताल्लिक अज खुद नोटिस केस में जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि आज सुनहरी मौका है, अदलिया पर दबाव और मुदाखलत को हमेशा के लिए ख़त्म किया जाए।
ہمیں مداخلت کے سامنے ایک فائر وال کھڑی کرنا ہوگی۔ ناظرین دیکھیں اب عدلیہ کس طرح خم ٹھوک کر کھڑی ہو رہی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اس مداخلت کے سامنے ہمیں ایک فائر وال کھڑی کرنا ہوگی، ہمیں اس مسئلے کو حل کرنا ہوگا، طے کرنا ہوگا کہ مداخلت کرنے والے کے خلاف کیسے ایکشن لینا چاہیے۔ بڑی خبر ناظرین، جسٹس منصور علی شاہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں مداخلت کے خلاف ایک فائر وال کھڑی کرنا ہوگی، اور یہ طے کرنا ہوگا کہ اس مسئلے کو حل کرنا ہوگا کہ جو مداخلت کرنے والے ہیں ان کے خلاف ایکشن کیسے لینا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہائی کورٹ خود بھی کارروائی کر سکتی تھی، لیکن سپریم کورٹ اس معاملے پر طریقہ کار وضع کرتی ہے تو پھر عدلیہ مضبوط ہوگی۔ سپریم کورٹ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کے مبینہ مداخلت کے خلاف خط سے متعلق از خود نوٹس کیس کی سماعت ہوئی۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 6 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ کمرہ عدالت میں کوئی کراس ٹاک نہ کرے، عدالتی وقار کا احترام کریں، جس نے عدالت میں گفتگو کرنی ہے وہ کمرہ عدالت سے باہر چلا جائے۔ چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ 184(3) کے تحت کیس لگایا گیا ہے۔ کمیٹی نے فیصلہ کیا تھا کہ تمام دستیاب ججز کیس سنیں گے۔ جسٹس یحییٰ آفریدی نے کیس میں بیٹھنے سے معذرت کی اور وجوہات بھی دیں۔ میں نے کہا تھا شاید فل کورٹ کیس سنیں، 2 ججز دستیاب نہیں تھے، لوگ شاید عدلیہ کی آزادی نہیں چاہتے۔ اس پر انہوں نے تھوڑا سا یہ طنز بھی کیا کہ جو ججز دستیاب نہیں ہیں تو وہ بھی شاید یہی چاہتے ہیں کہ عدلیہ کی جو آزادی کا یہ سنہری موقع پیدا ہو رہا ہے، اس میں اپنے حصے کا کردار وہ ادا نہ کریں۔ سابق چیف بھی کمیشن کے سربراہ بنے، ان پر ہم میں سے بھی لوگوں نے دباؤ ڈالا۔ میں اس عدالت کی ماضی کی تاریخ کا ذمہ دار نہیں۔ یہ بھی ناظرین ایک سگنل ہے کہ جو انہوں نے کہہ دیا کہ میں ماضی کی تاریخ کا ذمہ دار نہیں، یعنی یہ پچھلے چند برسوں میں یا خاص طور پر 2 برسوں میں عدلیہ عدم فعال رہی، اور خود چیف جسٹس صاحب کے اپنے جو ابتدائی مہینے ہیں ان میں بھی عدلیہ نے جو غیر ضروری مداخلت تھی سیاست میں اداروں کی، اس پر کچھ نہیں کیا، لیکن انہوں نے کہہ دیا کہ جناب میں ماضی کی تاریخ کا ذمہ دار نہیں۔ یعنی اب وہ آج سے ایک نئی تاریخ طے کرنے جا رہے ہیں، ایک نئی تاریخ رقم کرنے جا رہے ہیں۔ یہ بھی اسی چیز کا سگنل ہے جو ہماری کل والی ویڈیو جن دوستوں نے نہیں دیکھی وہ جا کر دیکھ لیں۔ 3 ویڈیوز ہیں اسی ایک ایشو پر، پوری ان میں ڈیٹیل ہے کہ کس طریقے سے یہ معاملات اس مرحلے تک پہنچے ہیں اور اب آگے کیا ہونے جا رہا ہے۔ تو ناظرین انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ کا شکر گزار ہوں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ انہوں نے کہا کہ میں پارلیمنٹ کا شکر گزار ہوں جس نے پریکٹس اینڈ پروسیجر بنائے۔ ہم اس عدلیہ کی آزادی یقینی بنائیں گے، اندر اور باہر سے حملے نہیں ہونے چاہیے، اگر کوئی تجاویز ہیں تو سامنے لائیں، اب معاملہ یہ ہے کہ آگے کیسے بڑھنا ہے۔ چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ اٹارنی جنرل صاحب کیا آپ نے ہائی کورٹ کی بھیجی تجاویز پڑھی ہیں؟ اٹارنی جنرل نے کہا ابھی میں نے تجاویز نہیں پڑھی۔ حکومت تھوڑے سے بہانے بنا رہی ہے تاکہ کیس کو لمبا کیا جائے، لیکن معاملہ چونکہ طے ہو چکے ہیں، اس لیے اگر حکومت نے بھی کچھ ہیرا پھیری کرنے کی کوشش کی تو پھر اسٹیبلشمنٹ اس کے بھی پیچ کس دے گی، یہ کہنا ہے ذرائع کا۔ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ وہ صرف تجاویز نہیں چارج شیٹ ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ کے ساتھ ساتھ ناظرین آج جسٹس اطہر من اللہ نے بھی حق گوئی و بے باکی کی انتہا کر دی اور بڑے زوردار ریمارکس دیے، اور انہوں نے کہا کہ وہ صرف تجاویز نہیں ہیں جو ہائی کورٹ سے آئی ہیں، وہ باقاعدہ ایک چارج شیٹ ہے۔ ہر ہائی کورٹ نے چارج شیٹ پیش کی ہے، یعنی اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو ہائی کورٹس پر دباؤ کی کیا صورتحال ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے تو ججز بول پڑے، لیکن ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ لاہور سے بھی، سندھ سے بھی، پشاور سے بھی، کوئٹہ سے بھی، بلوچستان ہائی کورٹ سے بھی، یہ ہر طرف سے جو تجاویز آئی ہیں وہ عملاً چارج شیٹ ہیں، ایسا کہنا ہے جسٹس اطہر من اللہ کا۔ انہوں نے کہا اسلام آباد ہائی کورٹ کی، کیا اسلام آباد ہائی کورٹ کی تجاویز متفقہ ہیں؟
اٹارنی جنرل نے کہا جی ہاں بظاہر متفقہ ہی نظر آ رہی ہیں، یعنی سپریم کورٹ میں اب یہ ریمارکس آ گئے ہیں، حکومت نے تسلیم کر لیا ہے کہ پوری اسلام آباد ہائی کورٹ اتفاق رائے سے اداروں کی مداخلت روکنے کے لیے گائیڈ لائن مانگ رہی ہے اور سرپرستی مانگ رہی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان سے۔ ابھی بھی جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بس یہی حکومت چلتی رہے گی فارم 47 والی، بھائی جان یہ جب مداخلت ختم ہو گئی تو یہ چند مہینے کیا چند ہفتے بھی کھڑی نہیں رہ سکتی، اس لیے بوریا بستر باندھنا شروع کر دیں اور اگلے عام انتخابات کی تیاری کریں، یا پھر فارم 45 والی حکومت کو خوش آمدید کہنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ ان دو میں سے ایک کام اب ہونے والا ہے۔ ناظرین، اٹارنی جنرل نے کہا کہ جی ہاں بظاہر متفقہ نظر آ رہی ہیں۔ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ اس کا مطلب ہے کسی جج نے اختلاف نہیں کیا۔ یہ ناظرین ایک تازہ ترین رپورٹ تھی جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ اس کے علاوہ آپ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے بھی تھوڑے سے ریمارکس سن لیں، بڑے اہم ریمارکس دیے ہیں انہوں نے کہا کہ میں 5 سال 1 ماہ بلوچستان ہائی کورٹ کا چیف جسٹس رہا، مجھے معلوم ہے کہ کتنی مداخلت ہوتی ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے دوران سماعت کہا کہ میں چونکہ زیادہ تر سپریم کورٹ سے مداخلت ہوتی، انہوں نے کہا کہ اداروں سے تو جو ہوتی ہے سپریم کورٹ سے بھی مداخلت ہوتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو چیف جسٹس آف پاکستان ہوتا ہے ادارے ان کا بازو مروڑتے ہیں اور پھر وہ آگے ہائی کورٹس کا بازو مروڑتے ہیں۔ آج یہ انہوں نے سمجھ لیں کہ یہ تصدیق بھی کر دی اور یہ نئی صورتحال ہے کہ کس طریقے سے بہت غیر معمولی سماعت تھی ناظرین آج، اور جس میں یہ کہا جا رہا تھا کہ حالات جو ہیں بڑی تیزی سے ناظرین بدل رہے ہیں۔ جسٹس اطہر من اللہ نے بھی کہا کہ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کا چیف جسٹس تھا، کبھی میرے یا کسی اور جج کے کام میں مداخلت نہیں کی گئی۔ اس وقت تو جناب حکومت کا وہ معاملہ نہیں تھا جو آج کل 9 مئی کے بعد جو قیامت برپا ہوئی ہے اس ملک میں سیاسی جماعتوں پر اور خاص طور پر پی ٹی آئی پر، اصل تو وہ خوفناک صورتحال ہے اور اسی کا یہ سمجھ لیں کہ آخری قسط تھی جو اسلام آباد ہائی کورٹ پر دباؤ بڑھایا جاتا رہا اور آخر تنگ آ کر انہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل کو خط لکھ دیا اور یہ معاملہ یہ پینڈورا باکس کھل گیا۔ تو ناظرین، جسٹس مسرت ہلالی نے کہا کہ میں سمجھتی ہوں جو مداخلت کے خلاف کھڑا نہیں ہوتا اسے جج کی کرسی پر بیٹھنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ تو یہ جو جابر سلطان کے سامنے کلمہ حق کہنے کی اس وقت پوری فضا بنی ہوئی ہے ہماری اعلیٰ عدلیہ میں، یہ اس بات کی غمازی کر رہی ہے کہ اب وہ فارم 45 اور فارم 47 پر انصاف کرنے جا رہی ہے۔ اب جن لوگوں کے پاس فارم 45 ہے انہیں سنبھال کر رکھیں اور اگلے ماہ یعنی مئی میں وہ انہیں عدالت میں پیش کریں، اور اس دوران جو امیدوار آزاد امیدوار تھے یا جو دوسری چھوٹی سیاسی جماعتوں کے امیدوار تھے، مثلا کوئی سنی اتحاد کونسل کا امیدوار تھا، کوئی جماعت اسلامی کا تھا، کوئی اپنا یہ جو ٹی ایل پی کا تھا، تحریک لبیک پاکستان کا، جو ایم کیو ایم حقیقی کا، یا جو بلوچستان کی چھوٹی سیاسی جماعتیں ہیں، یا جے یو آئی فے کی رکن کے جو امیدوار تھے، وہ بھی اپنے فارم 45 سنبھال لیں، کیونکہ اب طے یہ ہوگا کہ اصل فارم 45 کس کے پاس ہے، کیونکہ اب سارا معاملہ فارم 45 کی طرف جائے گا یا نئے عام انتخابات کی طرف، اور یہ دونوں جو ہیں وہ عمران خان کی فتح ہے، پی ٹی آئی کی فتح ہے، عمران خان کی کامیابی ہے کہ جس طریقے سے عدالتیں سگنل دے رہی ہیں کہ وہ اب صرف اور صرف انصاف کریں گی اور اداروں کی مداخلت کا باب ہمیشہ کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ تو فارم 45 جو فارم 45 مختلف امیدواروں کی، یعنی اگر ایک حلقے سے 7 یا 5 یا 8 امیدوار کھڑے ہیں، ان میں سے 3-4 آزاد ہیں، باقی 3-4 مختلف سیاسی جماعتوں کے ہیں، تو پیپلز پارٹی کے اور نون لیگ کے یا ایم کیو ایم کے امیدواروں کے پاس جو فارم 45 ہوگا جو جلد سازی کے بعد انہیں جاری کیا گیا ہے، اور جو باقی 6-7 امیدواروں کے پاس ہوگا وہ سارے پیش کیے جائیں گے، اور جو زیادہ امیدواروں کے پاس جو فارم 45 ہوگا اور جو مجموعی جو رزلٹ ہے اس سے بھی میچ کھاتا ہوگا،
वही असली गिना जाएगा और कम अज कम कौमी असम्बली की 70 से 80 नशिस्तों का रिजल्ट चेंज होगा, ऐसा कहना है इजराय का। और सूबाई असम्बलियों की 125 से 150 जो चारों सूबों की सूबाई असम्बलियों की नशिस्तें हैं उनके नताइज तब्दील हो जाएंगे। और ये जो पंजाब में और मरकज़ में जो हुकूमत बनी हुई है और जो बलूचिस्तान में हुकूमत बनी हुई है, ये 3 हुकूमतें हर सूरत में तब्दील हो जाएंगी अगर ये जो इंसाफ करने जा रही है हमारी अदलिया और जिसका आज उन्होंने ऐलान कर दिया है वो मामला अगर तय पा गया। अब इस सारे प्रोसेस को आगे बढ़ाने के लिए एक अच्छी फजा की ज़रूरत है नाज़रीन। अब हम उस तरफ आ रहे हैं कि जो हमने आपसे कहा था कि जो मुफाहमती फार्मूला सामने आया है, कुछ रिटायर्ड जज साहिबान के पास के ज़रिए, कुछ साबक वफाकी वज़रा के ज़रिए जो एक सालसी ग्रुप तैयार हो रहा है, मुसालहतकार ग्रुप तैयार हो रहा है। यानी एक तरफ अदलिया को इशारा दे दिया गया है कि जी आज के बाद आपने बस इंसाफ करना है, हमारी तरफ से आपसे कोई मुदाखलत नहीं होगी, आपने किसी और की मुदाखलत भी नहीं माननी और कोई दबाव भी नहीं मानना और जो सही इंसाफ कहता है उसके मुताबिक फैसले देना है। तो यहाँ से तो इमरान खान की और पीटीए की कामयाबी यकीनी नजर आने लग गई है। अब दूसरा फेज ये है कि जो मुल्क में सूरत हाल है उसे भी नॉर्मल किया जाए, जो कशीदगी है उसे कम किया जाए। जिस तरह हमने आपको कल की तीनों वीडियोस में बताया था कि अब इमरान खान की रिहाई का भी रास्ता निकलेगा, बाकी पीटीए रहनुमाओं की रिहाई का रास्ता भी निकलेगा और जो पीटीए के कारकुन हैं असीरान जमहूरियत उनकी रिहाई का रास्ता भी निकलेगा। अब ये सुन लें कि अंग्रेजी अखबार द न्यूज़ में जो आज खबर छाया हुई है उसकी थोड़ी सी तफसील सुन लें ताकि आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि मामलात अब किस तरफ को जा रहे हैं। नाज़रीन, जो मरूफ सहाफ़ी हैं, सीनियर सहाफ़ी अंसार अब्बासी, उन्होंने अपनी रिपोर्ट में इंकशाफ किया है कि सियासी और इदारा जाती सतह पर फौरी मुदाखलत के लिए अपनी कोशिशों का आगाज करते हुए साबिक सेक्रेटरी दिफा लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नईम लोधी ने इदारों के खिलाफ बदजुबानी के खात्मे, तमाम सियासी इंतकामी कार्रवाइयों की बंदिश और मौजूदा हुकूमत को 2 साल तक डिस्टर्ब ना करने के हवाले से एक फार्मूला पेश कर दिया है। लेकिन यानी अगर इमरान खान की हुकूमत आ गई फॉर्म 45 के तहत तो फिर उसे भी 2 साल काम करने का मौका दिया जाए और अगर मौजूदा हुकूमत ही चलती रहे तो उसे भी 2 साल काम करने का मौका दिया जाए। ये अंसार अब्बासी ने इसमें थोड़ा सी एडिशन की है। जो असल मुफाहमती फार्मूला है वो भी अभी हम इस खबर के बाद आपको भी सुनवाते हैं, वो भी इस वक्त मीडिया पर आ चुका है और वो हम आपके लिए एक्सक्लूसिवली उसकी तफसीलात जो मजीद हमारे पास थी वो भी साथ शामिल करके अभी बयान करेंगे। तो नाज़रीन, उन्होंने कहा कि रिटायर्ड जर्नैल ने कहा कि अगरचे इब्तदाई सतह पर ऐसा लगता है कि मुतलका फरीकैन कोई समझौता करने के हवाले से पक्के वादे नहीं कर रहे। पक्के वादे वो नाज़रीन कैसे कर सकते हैं कि क्योंकि जो रोड मैप तय है कि इस हद तक आपने आगे बढ़ना है, फिर हम इस हद तक आगे बढ़ेंगे, फिर आपने और आगे बढ़ना है, फिर हम और आगे बढ़ेंगे। क्योंकि जो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स हैं अब किसी भी मुज़ाकरात में उनकी सबसे ज़्यादा अहमियत होती है, क्योंकि कोई भी फरीक अपना जो असल स्टैंड है उस वक्त तक नहीं छोड़ता जब तक मामलात फाइनल नहीं हो जाते। तो चूंकि मामला फाइनल होने के मरहले में है, लेकिन पीछे जो गारंटर बैठे हैं, जो चीन और सऊदी अरब बैठे हैं, उसकी वजह से अब हम आपको यकीन के साथ कह रहे हैं कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये मामलात बिल्कुल तय समझें और ये पाया तकमील तक पहुँच जाएंगे। तो इसलिए इस हवाले से लोगों को जो शुकूक व शुबहात हैं एक दूसरे पर, उनकी वजह से ये फूंक कर दोनों फरीक कदम रखेंगे, ऐसा कहना है इस मुफाहमती फार्मूले को पेश करने वाली एक शख्सियत का जो सब रिटायर्ड जर्नैल भी हैं और साबिक सेक्रेटरी दिफा भी हैं। नाज़रीन, उन्होंने कहा है कि कुछ सियासी शख्सियात की हिमायत भी उन्हें हासिल है कि वो इस कोशिश में शामिल होने वालों के नाम इस वक्त वो जाहिर नहीं कर सकते। जब मुफाहमत की कोशिशों में जो ये मसरूफ़ ग्रुप है उसकी पूरी तश्कील हो जाएगी, उसके तमाम जो अरकान हैं वो उसमें यानी उनकी मेंबरशिप मुकम्मल हो जाएगी, तो फिर उस ग्रुप का नाम अनाउंस किया जाएगा। उन्होंने कहा कि जनरल रिटायर्ड लोधी ने कहा कि मुसालहती कोशिशों की खातिर 2 साबिक वफाकी वज़रा से भी वो राब्ते में हैं और मज़ीद लोगों को भी ग्रुप में शामिल होने की दावत दे रहे हैं।
तो अब नाज़रीन बात करते हैं उस मुफाहमती फार्मूले की कि जिसने आज पूरे वफाकी दारुल हुकूमत में और चारों सूबाई दारुल हुकूमतों में एक भोंचाल की कैफियत पैदा कर दी है। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नईम लोधी ने इदारों और सियासतदानों में सुलह के लिए क्या क्या तजावीज़ दी हैं, तफसीलात जानिए। साबिक सेक्रेटरी दिफा लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नईम लोधी ने इदारों और सियासतदानों में सुलह की कोशिशें शुरू करने वाले ग्रुप का कन्वीनर होने का हक अदा कर दिया है। उन्होंने मुतालबा किया है कि कौमी सिक्योरिटी कमेटी का गैर मामूली इजलास बुलाया जाए, जिसमें खसूसी तौर पर चीफ जस्टिस पाकिस्तान, बड़ी सियासी जमातों के सरबराहान, मीडिया की नुमाया शख्सियात, कारोबारी कम्युनिटी के अफराद वगैरह को दावत दी जाए और मुसालहती अमूर पर पाकिस्तान की और मुसालहती अमूर पर बात की जाए। उन्होंने तजावीज़ की शक्ल में जो मुतालबात पेश किए हैं वो ये हैं। तो नाज़रीन ये वही बात है कि एक बहुत ग्रैंड जिरगा समझ लें कि कौमी सतह का बुलाया जाए कौमी सिक्योरिटी के प्लेटफार्म से, जो कौमी सिक्योरिटी काउंसिल है, और ये वही है जिसका नाम हमने मिसाके पाकिस्तान अपनी पिछली वीडियोस में रखा था, और वो आपने वीडियोस देखी हैं। जिन दोस्तों ने नहीं देखी कि ये मिसाके पाकिस्तान क्या होगा, वो हमारी जाकर वीडियोस देख सकते हैं। नाज़रीन उन्होंने ये कहा है कि हरीफ सियासी ग्रोहों और इदारों के खिलाफ हर तरह की बदजुबानी और जारहाना मौक़िफ़ की रोकथाम। ये अब उसके पॉइंट सामने आ रहे हैं कि जो मुसालहती जो फूंक फूंक कर कदम रखना है और जो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स हैं वो किस तरीके से लेने हैं। तो उन्होंने कहा कि सबसे पहला काम ये किया जाए कि हरीफ सियासी ग्रोहों और इदारों के खिलाफ हर तरह की बदजुबानी और जारहाना मौक़िफ़ की रोकथाम। दूसरा पॉइंट इसका ये होगा कि हुकूमत और दीगर की तरफ से, हुकूमत और दीगर से मुराद इदारों की तरफ से, हुकूमत और दीगर इदारों की तरफ से सियासी का सतह पर इंतकामी कार्रवाइयों की बंदिश, यानी एक तरफ से अगर इल्ज़ामात और बदजुबानी के खात्मे के हवाले से पाबंदी लगाई जाएगी एक फरीक पर, तो दूसरे पर यह लगाई जाएगी कि आपने तमाम जो इंतकामी कार्रवाइयाँ हैं वो बंद करनी है, क्योंकि ताली कभी एक हाथ से नहीं बजती। ताली के लिए दोनों हाथों को अपना किरदार अदा करना पड़ेगा। अगर पीटीआई और इमरान खान पर पाबंदी लगेगी कि वो दर्जा हरारत को नीचे लाने में अपने हिस्से का किरदार अदा करें, तो फिर इदारों और हुकूमत पर भी पाबंदी है कि वो भी इंतकामी कार्रवाइयाँ बंद करें। मुबारकबाद कबूल फरमाइए नाज़रीन, बात उसी तरफ जा रही है जिस मिसाके पाकिस्तान का हमने कल आपको इशारा दे दिया था। बिल्कुल क्लियर कट 3 वीडियोस हमारी सबसे अहम और तफसीली वीडियोस हमारी इस वक्त भी टाइम लाइन पर मौजूद हैं और आप जैसे दोस्त देख रहे हैं। नाज़रीन इंतखाबी शिकायत, तीसरा पॉइंट सुन लें, इंतखाबी शिकायत के हवाले से सियासी मुहर्रकात की बुनियाद पर शुरू किए गए ट्रायल्स और अपीलों के फैसले के लिए अदलिया और ट्रिब्यूनल्स को आज़ादाना फैसले करने दिए जाएं। यानी ये तीसरा पॉइंट होगा। वही आ गया कि फिर फॉर्म 45 जो जेन्युइन जारी हुए हैं उन्हें फिर उठाकर रद्दी की टोकरी में आप नहीं फेंकेंगे, फिर उनके हवाले से आप इंसाफ करेंगे। तीसरा पॉइंट, अब 3 में से आप देख लें नाज़रीन कि जो 2 पॉइंट हैं वो सीधे पीटीआई के हक में जा रहे हैं। एक यानी कि इंतकामी कार्रवाइयाँ बंद, और दूसरा ये कि जो इंसाफ के तकाज़ों को पूरा करते हुए फैसले शुरू हो जाएं जो फॉर्म 45 के हवाले से हैं। चौथा पॉइंट, पुलिस और ज़िले इंतज़ामिया के ज़रिए सियासी मुखालफिन को हरासा न किया जाए, ये चौथा पॉइंट है। अब 4 में से 3 पॉइंट पीटीआई के मौक़िफ़ और बयानिए के हक में आ गए हैं, और एक सिर्फ पहला पॉइंट है जिसमें पीटीआई पर पाबंदियों की बात की गई है कि वो आज के बाद कोई गालम गलोच, कोई सख्त ज़ुबान, कोई बदजुबानी, कोई इल्ज़ाम तराशी इदारों और शख्सियात के खिलाफ नहीं करेगी। तो उसे भी फिर नहीं करनी चाहिए जब उसे इंसाफ मिल रहा है, जब उसके खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयाँ ख़त्म हो रही हैं, जब उसके फॉर्म 47 का जो जायज़ और जेन्युइन मसला है वो हल हो रहा है। तो पीटीआई को भी पागल कुत्ते ने नहीं काटा या इमरान खान को कि वो इसके बावजूद भी बदजुबानी करें, तो सीधी रॉकेट साइंस नहीं है नाज़रीन। उसके बाद अगली बात सुन लें जी, 5वां पॉइंट, मौजूदा हुकूमतों वफाकी और तमाम सूबाई को कम अज़ कम 2 साल यानी सन 2025 के आखिर तक काम करने दिया जाए, ताकि ये जो नाज़रीन ये फिर अदम इस्तेहकाम ना फैल जाए। जैसे ही ये मुज़ाकरा शुरू होंगे लोग ये समझे कि लो जी अब तो आम इंतखाबात सर पे आ सकते हैं अगर ये फैसला इत्तफाक़ राय हो जाता है।
تو پھر جو موجودہ سسٹم ہے اس عدم استحکام کا شکار ہو جائے گا۔ لیکن ہمارے ذرائع یہ کہتے ہیں کہ جو دو آپشن پر غور کیا جا رہا ہے، ایک یہی ہے کہ فارم 45 کی اصل جو حکومت ہے وہ قائم کر دی جائے، اور اگر وہ نون لیگ کی بنتی ہے تو نون لیگ 2 سال کے لیے حکومت کرے، اگر پی ٹی آئی کی بنتی ہے تو پھر پی ٹی آئی 2 سال کے لیے حکومت کرے، اور 2 سال کے بعد پھر عام انتخابات کروا دیے جائیں۔ دوسرا فارمولہ یہ ہے کہ یہ پی ٹی آئی یہ جو موجودہ حکومتیں ہیں یہ اسی طرح سے کام کرتی رہیں اور ستمبر اکتوبر میں عام انتخابات کروا دیے جائیں، اور فارم 45 اور فارم 47 کے معاملے میں نہ الجھا جائے۔ تو یہ 2 فارمولے ہیں اس وقت جو زیر غور ہیں، انہوں نے ایک ہی فارمولے کا اشارہ دیا ہے۔ اور اب ہم آگے چلتے ہیں ناظرین، وہ یہ کہتے ہیں کہ جو لوگ انتخابی نتائج قبول نہیں کرتے وہ پرامن رہیں اور احتجاجاً اس عبوری عرصے کے دوران حکومت کو حکومت کرنے دیں، یعنی کام کرنے دیں حکومت کو اپنا۔ خاموش احتجاج جس میں بازوؤں پر پٹیاں باندھنے وغیرہ جیسے اقدامات شامل ہوں کرنے دیا جائے، جن میں تشدد کا عنصر نہ ہو، یعنی پرامن احتجاج کی اجازت ہو، بھلے پیپلز پارٹی اور نون لیگ والے پی ٹی آئی کے خلاف کریں یا پی ٹی آئی اور دوسری جماعتیں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے خلاف کریں، یہ بھی جائز بات ہے، ایسا ہی ہونا چاہیے۔ تشدد کا عنصر تو ناظرین کسی احتجاج میں نامناسب ہے، غیر قانونی ہے، غیر اسلامی ہے، غیر اخلاقی ہے۔ 2 برسوں کے دوران سڑکوں پر یا بڑے پیمانے پر مظاہرے نہ کیے جائیں۔ سیاسی سرگرمیوں کی جب اجازت مل جائے گی ناظرین پھر احتجاجی مظاہروں کی اتنی ضرورت رہتی بھی نہیں ہے۔ تنظیمی مقاصد کے لیے البتہ اجتماعات کی اجازت دی جا سکتی ہے۔ تو ناظرین یہ وہ مفاہمتی فارمولہ تھا جس کے کچھ نکات آج ہم نے آپ کے سامنے پیش کیے۔ جو کچھ بچ گئے ہیں وہ انشاءاللہ العزیز ہم کسی اگلی ویڈیو میں پوری ڈیٹیل کے ساتھ آپ کے سامنے لائیں گے۔ اب بات کرتے ہیں کہ جو پی ٹی آئی نے اپنا دباؤ مزید بڑھانے کے لیے، کیونکہ جب تک اس پر اتفاق رائے نہیں ہو جاتا دونوں فریق دباؤ بڑھاتے رہیں گے، پی ٹی آئی کا بھی یہ سیاسی حق ہے کہ وہ دباؤ بڑھائے، اس لیے اس نے پنجاب میں گندم کے ایشو پر کسانوں کے احتجاج میں شامل ہونے کا اعلان کر دیا ہے۔ اب یہ خبر سن لیں، پاکستان تحریک انصاف پی ٹی آئی نے پنجاب میں کسانوں کے احتجاج میں شامل ہونے کا اعلان کر دیا۔ آج نیوز کے مطابق قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اسد کیسر نے کہا ہے کہ گندم کے معاملے پر ایوان میں بحث ہونی چاہیے۔ اسد کیسر نے پنجاب میں کسانوں کے احتجاج میں شامل ہونے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ تمام عہدیداروں سے کہتا ہوں کہ وہ اس احتجاج میں شریک ہوں۔ سابق اسپیکر قومی اسمبلی نے کہا کہ بلاول بھٹو تو اپنے آپ کو جمہوری کہتے ہیں، ہمارا ایک جلسہ ان سے برداشت نہیں ہو رہا، کیا ہم اس ملک کے شہری نہیں ہیں؟ یہ بدترین الیکشن ہوا ہے، عوامی مینڈیٹ پامال کیا گیا۔ کراچی کے ایم این ایز اپنے گھر والوں سے پوچھیں، یہ لوگ مسترد شدہ ہیں، ہم کراچی بھی جائیں گے اور لاہور بھی، روک سکو تو روک لو، اور ہمارے ساتھ یہ رویہ رکھا گیا ہے تو پھر یہ اسمبلی نہیں چلے گی۔ بڑا زوردار خطاب کیا ناظرین آج اسد کیسر نے۔ انہوں نے کہا تھا، اسد کیسر کا کہنا تھا کہ ابھی مئی کا مہینہ آ رہا ہے، یہ پھر 9 مئی کریں گے، آپ نے جتنا رونا رویا، عوام نے آپ کے بیانیے کو زمین بوس کر دیا۔ یہ 8 فروری کے فیصلے جو عام انتخابات میں عوام نے دیا، یہ اس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ پی ٹی آئی رہنما نے کہا کہ جوڈیشل کمیشن بنائیں، چاروں صوبوں کے چیف جسٹس کو کمیشن کا حصہ بنائیں، 9 مئی واقعہ پر جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، جو ذمہ دار ہو اسے سزا دیں۔ 9 مئی پی ٹی آئی کو اقتدار سے دور رکھنے کا ڈرامہ ہے۔ موجودہ حکومت فارم 47 سے وجود میں آئی ہے اور فارم 47 کی حکومت تا دیر قائم نہیں رہ سکتی۔ ناظرین اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر خدمت ہوں گے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔